अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो? आई होप आप लोग ठीक होंगे। हमलान हमलान क्या होता है? ये मकबूल बाज़ार होता है, नहीं होता है, या हमलान से हम अपनी घरेलू ज़रूरियात पूरी कर सकते हैं या नहीं कर सकते? आज इसी टॉपिक पे बात करते हैं। और हमलान सादक क्या होता है और हमलान काज़ब क्या होता है। बेसिकली हम कुछ ऐसी मेडिसिन, कुछ ऐसी दवाएं तैयार करते हैं जो मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं होती। जब हम उसको तरा करते हैं किसी चीज़ पे, वो उसको रंगीन कर देती हैं। जब वो रंगीन हो जाती हैं तो जब तक हम उसमें तुख़म ना डालें, मतलब उसमें असल ज़र ना डालें, तो वो मकबूल बाज़ार नहीं होती। अगर आप ऐसा तुख़म डालते हैं और आपने ऐसे तरीके से रंगीन किया है कि आप उसमें असल ज़र डालते हैं और जब उसको उसके बाद चरख देते हैं और वो सारा यकजां हो जाता है, और तेज़ाब डालने के बाद, तेज़ाब टेस्ट करने के बाद वो सारा का सारा जो है खाकर फेंक देता है नीचे, तो अब ये क्या है? उसके बाद आप उसको चरख देते हैं कुठाली में डालकर, और आपको उतनी ही मकदार मिलती है जितनी आपने इस्तेमाल की है, तो ये हमलान सादक है और इसको आप क्या कर सकते हैं? बाज़ार में बेच सकते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात हम शोबदाबाजी के ज़रिए क्या करते हैं, एक मेटल को रंगीन कर लेते हैं और फिर जब उसमें असल ज़र मिलाकर उसको इकट्ठा कर देते हैं, और जब तेज़ाब का टेस्ट किया जाता है तो तेज़ाब क्या करता है, जो सोना है उसको तो नीचे भेज देता है और बाकी को अपने पेट में ले लेता है। तो ये क्या है, जब हम उसका वज़न करते हैं तो 12 माशा की चीज़ हमारे पास रह जाती है 6 माशा। बेसिकली वो जो चीज़ रंगीन हुई थी वो प्योर रंगीन नहीं थी, जस्ट रंग था, कच्चा रंग था, और हम समझ बैठे ये हमलानी हो चुका है। वो हमलान क्या है? कासिब है, यानी वो मकबूल बाज़ार नहीं है। हाँ, उसका ये हो सकता है कि आप उसको घर में यूज़ कर सकते हैं अपनी जो है लाइफ में एज ए गोल्ड बनाकर, और उसको कोई भी यानी जो चैलेंज नहीं कर सकता। आप उसको आसानी के साथ घरों में जो ज़ेवरात बनाए जाते हैं वहाँ पे इस्तेमाल करवा सकते हैं और वो काफ़ी देर तक रहता है। तो ये बात क्लियर हो कि हमलान काज़िब क्या होता है और हमलान सादिक क्या होता है। और आज के दौर में हमलान सादिक मिलना बहुत मुश्किल है। तो आज मैं आप लोग के साथ एक ऐसी अक्सर शेयर करना चाहता हूँ कि जिसके ज़रिए से आप मेटल के ऊपर जब उस दवा को तरा करते हैं तो वो उस मेटल को रंगीन कर देती है। लेकिन वो प्योर गोल्ड तो नहीं होता, लेकिन रंगीन होती है। जब उसमें असल ज़र मिला दिया जाता है, वो आपकी मेटल को इस लेवल तक, इस पॉइंट तक, उसके बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, नुक्ता खलाओ और इंजमात को, यानी उसके नुक्ता बॉइलिंग पॉइंट को इस लेवल तक ले आती है जैसा गोल्ड का होता है, और रंगीन भी होती है। जब उसमें असल ज़र हम मिला देते हैं तो वो कभी भी उससे सेपरेट, उससे जुदा नहीं होती, और आप उसको बाज़ार में बेच सकते हैं और हर हाल में वो बिकता है। और यही हमलान सादक होता है। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आप लोगों ने क्या लेना है जी? शिंगरफ 1 तोला की प्यारे व्यूअर्स आप लोगों ने डली लेनी है। और सबसे पहला काम आप लोगों ने क्या करना है, यानी हमलान करने के लिए हमें शिंगरफ को जारी नहीं करना, क्योंकि ये जानते हैं आप, मेरे साथ जो जुड़े हुए लोग हैं उनको इस बात का आइडिया हो चुका है कायम करना क्या होता है, जारी क्या होता है, मोमिया क्या होता है, गवासी क्या होता है। ये बातें मैं बातों बातों में सारी आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। अगर हम इस चीज़ को जारी कर लेते हैं तो फिर हमारा तो मकसद ही क्लियर हो गया। फिर तो हमें हमलान क्या, वो हमारा डायरेक्ट काम करेगा। आप उसको मेटल पे तरा करते वो डायरेक्ट गोल्ड बनाएगा, फिर तो हमलान वाली बात ही नहीं है। ये बात है कि अगर हमारे पास दवा तैयार है मगर अधूरी है, तो हम चलो डायरेक्ट तो नहीं बना सकते, उसका हमलान तैयार कर सकते हैं और वो जेन्युइन होगा और सादक होगा। तो शिंगरफ 1 तोला की डली को सबसे पहले आप साफ़ करें। साफ़ करने का तरीका ऑलरेडी मैं बहुत अच्छे से आप लोग के साथ डिस्कस कर चुका हूँ कि डली को किस तरीके से साफ़ किया जाता है, और पीस कर रेज़ा करके, रगड़ाई करके किसी चीज़ को कैसे साफ़ किया जाता है। ये आप जानते हैं, डोल जंतर की तरकीब का नाम आप लोग बखूबी वाक़फ़ हैं। उस तरीके से प्यारे व्यूअर्स आप शिंगरफ को साफ़ करें। साफ़ करने के बाद अब इसको तैयार करने का तरीका है।
آپ لوگوں نے تلوں کا تیل، یعنی اس کو سلا بھی بول لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تلوں کا تیل لے لینا ہے ایک پیالے میں، اور اک کے پتے لینے ہیں۔ اک کے پتے، اچھا یہاں پہ ایک بات میں بتا رہا ہوں، ایک بھائی مجھے کمنٹ کر رہے تھے، میں نے ایک بار اکثر ایک شیئر کر رہا تھا جس میں یلو اک کے پتوں کی میں نے بات کی تھی، وہ کہتا ہے یلو تو ہوتے نہیں بھائی، بات سنیں، یہ کلوروفل ہوتا ہے پتوں میں، یہ گرین ہوتے ہیں۔ جب کلوروفل ڈائی ہوتا ہے، کلوروفل ختم ہوتا ہے، وہاں پہ فوٹو سنتھیسس نہیں ہو رہی ہوتی، تو وہ پتوں کا کلر یلو ہو جاتا ہے، اور وہ نیچے والے پتے ہوتے ہیں وہ ایزیلی فال آؤٹ ہو جاتے ہیں، ایزیلی گر جاتے ہیں، ٹھیک ہوگا۔ یہ پتے یلو ہونے کی وجہ کلوروفل کی کمی ہے۔ خیر یہ بات یہاں پہ ڈسکس نہیں کرتے۔ آپ نے جی اک کے گرین پتے، تازہ پتے جو ہیں لیکن بڑے بڑے ہوں، وہ لینے ہیں، اور 5-7 نیچے 5-7 اوپر۔ اس میں کیا کرنا ہے آپ نے، اب آپ کے پاس 2 چیزیں ہونی چاہیے، ہلدی ہونی چاہیے اور تلوں کا جو ہے وہ تیل ہونا چاہیے۔ اس میں آپ نے تر کر کے ہلدی کے ساتھ لت پت کر کے اک کے پتوں میں لپیٹ کر آپ نے کیا دینا ہے، تشویہ دینا ہے بھوپل کی آگ میں۔ مطلب تندور ہے، اگر تندور اویلیبل نہیں ہے آج کے زمانے میں جہاں پہ روٹیاں بنائی جاتی ہیں، تو آپ کیا کریں، گڑھا کھود لیں 4-5 فٹ کا چوڑا، 2 فٹ چوڑا لگا لیں، کوئی 2-3 فٹ جو ہے وہ گرل بھی، جہاں پہ صحیح ہو، ہوا لگے بھی نہ بھی لگے، نارمل ہونا چاہیے۔ اب آپ کیا کریں گے، اک کے جو پتے ہیں وہ 4-5 نیچے 4-5 اوپر، ہلدی میں یعنی تیل میں ڈبو کر، شنگرف کو صاف کی ہوئی ہے، ہلدی میں لت پت کر کے پتوں میں لپیٹ کر اوپر سے کسی تار سے باندھ کر اس کو آپ کیا کریں اور پیڑا بنا لیں۔ اب آٹے کا یعنی ماش کا بنا لیں، ٹھیک ہے، کسی بھی پیڑے میں اس کو محفوظ رکھنا ہے آپ نے اک کے پتوں میں، تاکہ وہ ڈائریکٹ جو ہے نا وہ، اب یہاں پہ ابھی ایک اکثر میں بتا رہا تھا ہرمل کے آئل میں، وہاں پہ ہم ڈائریکٹ اک کے جو پتے ہیں ان کا استعمال کرواتے ہیں، اس کے اوپر کوئی یعنی کہہ لے کہ ہم جو ہے وہ گل حکمت نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اس میں باریک سا کوئی لیپ دے دیں تاکہ پتے محفوظ رہیں۔ ڈائریکٹ دینے سے نقصان ہو سکتا ہے، ضائع ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہے، مٹی کا چائے کر لیں، بالکل باریک ہو، بالکل باریک ہو، جسٹ پتوں کو آپ نے ڈھانپنا ہے، اور کوئی مقصد نہیں ہے، موٹی تہ نہیں لگے۔ آپ نے جی اس بھبل کی آگ میں اس کو تشویہ دینا ہے، دینے کے بعد جب سرد ہونے پہ نکالے تو نکال کر آپ نے آئل میں دوبارہ ڈبو دینا ہے، اور آئل میں ساری رات پڑی رہے، ٹھیک۔ یہ تشویہ کچھ زیادہ نہیں ہوگا، یہ 2-3 گھنٹے کا ہوگا، زیادہ سے زیادہ رکھ دے، 3 گھنٹے بعد نکال کر وہ آئل میں آپ ڈبو کر اس میں پڑی رہے، دوسرے دوبارہ اس آئل سے نکال کر، یعنی ساری رات اس میں پڑے رہے، خالی رکھنے کا فائدہ نہیں ہے، دوبارہ ہلدی میں لت پت کر کے دوبارہ اک کے پتوں میں یعنی مدار کے پتوں میں لپیٹ کر آپ دوبارہ تشویہ دیں۔ 70 تشویہ کم از کم آپ لوگ اس طریقے سے دیں، 70 2 مہینے کا یہ کھیل ہے۔ آپ کا جو شنگرف ہے اس قابل اس حد تک تیار ہو چکا ہے، آپ اس کو چاندی پہ یا تانبے پہ طرح کریں گے تو یہ اس کو رنگین کرے گا، سونا نہیں بنائے گا، ٹھیک ہوگا۔ لیکن یہ ایسا رنگین ہے، یہ پکا رنگین ہے اور حملان صادق ہے، آپ برابر ہم وزن اس میں ڈال کر آپ اس کو بازار میں فروخت کر سکتے ہیں، یہ میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، یہ حملان صادق ہے اور 100% یہ رنگین کرتا ہے، آزمودہ ہے۔ تو اگر اب بات سنیں، 70 بار آپ نے کیا تو یہ رنگین کر دیتا ہے، اگر آپ اس پہ محنت جاری رکھتے ہیں، اس کو جاری کر لیتے ہیں، پھر تو یہ ڈائریکٹ کام کرتا ہے۔ تو امید رکھتا ہوں آپ کو یہ بات میری سمجھ آ چکی ہوگی، آپ کے ذہنوں میں یہ بیٹھ چکی ہوگی کہ حملان صادق کیسے تیار کیا جاتا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، ٹیک کیئر۔